अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़पति मुजरिम को फांसी की सज़ा सुना दी गई और इस सज़ा पर अमल दरामद के लिए इसे शहर से दूर दराज एक गुमनाम जजीरे की जेल में कैद कर दिया गया ताकि वो अपनी दौलत या असरो रसूख को इस्तेमाल करते हुए फैसले पर असरअंदाज ना हो सके। करोड़पति मुजरिम ने इस जजीरे पर ही किस्मत आजमाई का फैसला किया। इसके लिए इसने जेल के संतरी को रिश्वत देने का फैसला किया ताकि किसी भी तरीके से और किसी भी कीमत पर जेल के जजीरे से बाहर फरार हो सके। संतरी ने इसे बताया कि यहाँ पर हिफाजती इक़दामात बहुत सख्त हैं और कोई भी कैदी जजीरे से बाहर नहीं निकल सकता सिवाय एक सूरत के, जो कि मौत है। लेकिन लाखों के लालच ने संतरी को कैदी का साथ देने पर आमादा कर लिया। इसके लिए संतरी ने एक अजीबोगरीब तरीका निकाला और इस करोड़पति मुजरिम को बता दिया जो दर्द जेल है। सुनो, जेल के जजीरे से सिर्फ एक चीज़ जो बगैर किसी हिफाजती इंतजामात और तफ्तीश के बाहर आती है वो है मुर्दों का ताबूत। जब कभी किसी को फांसी दे दी जाए या वो तिबी मौत मर जाए तो इनकी लाशों को मुर्दा खाने से ताबूत में डालकर बहरी जहाज पर मुंतकिल कर दिया जाता है, जहां पर गैर मुसल्लह चंद मुहाफिजों की निगरानी में कुछ सादा रस्मात अदा करने के बाद इन ताबूतों को कब्रिस्तान में दफन करने के लिए भेज दिया जाता है। वो मुहाफिज इन ताबूतों को बहरी जहाज से खुश्की पर मुंतकिल करने और फिर दफनाने के बाद वापस लौट आते हैं। इस कार्रवाई पर रोज़ाना 10 बजे इस सूरत में अमल दरामद किया जाता है कि वहाँ मुर्दा खाने में मुर्दा और ताबूत मौजूद हों। आपके फरार का वाहिद हल ये है कि इख्तितामी लम्हात से पहले आप किसी तरह किसी एक ताबूत में पहले से मुर्दा शख्स के साथ लेट जाएं। मामूल की कार्रवाई इख्तिताम पजीर हो, बहरी जहाज से आप ज़मीन और ज़मीन से कब्रिस्तान पहुंच जाएं। वहां जाकर ताबूत को दफन कर दिया जाए और जैसे ही अमला वहां से वापसी के लिए निकले तो मैं हंगामी रुखसत लेकर आधे घंटे के अंदर अंदर वहां पहुंचकर आपको कब्र और ताबूत से बाहर निकाल लूँगा। फिर आप मुझे वो रकम दे दें जिस पर हमने इत्तफाक किया है और मैं छुट्टी का वक्त ख़त्म होते ही वापस जेल चला जाऊंगा और आप गायब हो जाएंगे। यूँ आपकी गुमशुदगी एक मौमा ही रहेगी और इस मौमे से हम दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका क्या ख्याल है? करोड़पति ने सोचा कि ये एक जुनूनी किस्म का मंसूबा है, लेकिन फांसी के फंदे पर झूलने से ये फिर भी 1000 दर्जे बेहतर है। करोड़पति ने तगड़ी रकम देने का वादा किया और फिर दोनों इसी तरीके कार पर इत्तफाक कर लिया। संतरी के मंसूबे के मुताबिक इस कैदी ने इत्तफाक किया कि वो मुर्दा खाने में चुपके से जाएगा। अगर वो खुशकिस्मत रहा और वहाँ किसी की मौत वाक़या हो गई तो वो अपने आप को बाएं तरफ के पहले नंबर वाले ताबूत में बंद कर लेगा जिसके अंदर पहले से एक लाश मौजूद होगी। अगले दिन हस्बे मंसूबा संतरी के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए वो करोड़पति शख्स मुर्दा खाने के अंदर घुसने में कामयाब हो गया। वहाँ मुर्दा खाने के फर्श पर 2 ताबूत रखे हुए थे। पहले तो वो ताबूत में किसी मुर्दे के साथ लेटने के ख्याल से घबरा गया, लेकिन एक बार फिर जिंदा रहने की जबलत इस आर्जी खौफ पर गालिब आ गई। इसने अपनी आंखें बंद करते हुए एहतियात से ताबूत को खोला ताकि लाश को देखकर खौफजदा ना हो और अपने आप को तेजी से ताबूत के अंदर मुर्दे के ऊपर गिरा दिया। और इस वक्त तक बेचैनी और पकड़े जाने के खौफ के साथ वो इंतज़ार करता रहा कि जब तक इसने मुहाफिजों की आवाज़ न सुन ली। वह ताबूत को जहाज़ के अर्शे पर ले जाने के लिए आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। मुर्दा खाने से लेकर जहाज़ पर पहुंचने तक इसे कदम बा कदम जगह की तब्दीली का एहसास होता रहा। जहाज़ का लंगर उठने से लेकर पानी पर इसकी हरकत को इसने महसूस किया। समुद्री पानी की महक जब तक इसके नथनों से टकराती रही तब तक इसका अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बरकरार रहा। जहाज़ साहिल पर पहुंचकर लंगर अंदाज हुआ। मुहाफिजों ने खींचकर ताबूत को खुश्की पर उतारा तो इसके कानों से मुहाफिजों की गुफ्तगू के चंद अल्फाज टकराए। वो इस ताबूत के अजीबो गरीब वज़न के बारे में एक दूसरे से तबसरा कर रहे थे। वो कह रहे थे कि इतने वज़नी ताबूत से ज़िंदगी में पहली दफ़ा पाला पड़ा है। इस गुफ्तगू से इस करोड़पति कैदी ने अजीब सा खौफ और तनाव महसूस किया। वो डर गया था कि कहीं ये मुहाफिज इस ताबूत को खोलकर देख ही ना लें
کہ اندر کیا ہے، لیکن یہ تناؤ اس وقت ختم ہو گیا جب اس نے ایک محافظ کو لطیفہ سناتے ہوئے سنا جس میں وہ زیادہ وزن والے قیدیوں کا مذاق اڑا رہا تھا۔ مردہ خانے سے لے کر قبرستان پہنچنے تک شاید یہ پہلا لمحہ تھا جب اس نے تھوڑی سی راحت محسوس کی۔ اب اسے محسوس ہو رہا تھا کہ تابوت کو گڑھے میں اتارا جا رہا ہے۔ چند لمحوں بعد اسے تابوت کے اوپر حصے پر مٹی کے بکھرنے کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی اور محافظوں کے بولنے کی آواز آہستہ آہستہ کم ہوتے ہوئے ختم ہو گئی تھی، اور اب اس اندھیری قبر میں وہ ایک عجیب صورتحال سے دوچار تھا۔ انسانی لاش کے ساتھ 3 میٹر کی گہرائی میں وہ زندہ دفن تھا۔ وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کے لیے سانس لینا دوبر ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ بات درست ہے کہ وہ اس سنتری پر بھروسہ نہیں کرتا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتا ہے کہ دولت سے محبت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، اور وہ سنتری وعدے کے مطابق لاکھوں کی رقم دینے کے لیے دولت سے اپنی محبت کی بدولت ضرور آئے گا۔ انتظار طویل ہوتا جا رہا تھا۔ جسم پر پسینہ بہنے کا احساس یوں ہو رہا تھا جیسے ہزاروں چیونٹیاں دھیرے دھیرے رینگ رہی ہوں۔ سانسیں دھونکنے کی مانند تیز تیز چلنے لگی تھی اور حبس سے دم گھٹ رہا تھا۔ خود کو مطمئن کرتے ہوئے وہ کہنے لگا، بس مزید 10 منٹ کی بات ہے، اس کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور وہ دوبارہ آزاد فضاؤں میں سانس لے گا اور ایک بار پھر روشنی دیکھے گا۔ سانس لینے میں دقت کے باعث اب وہ مسلسل کھانسنے لگا تھا۔ مزید 10 منٹ گزر گئے۔ اس قبر میں آکسیجن ختم ہونے والی ہے اور وہ سنتری ابھی تک نہیں آیا۔ اسی سوچ میں تھا کہ اس نے بہت دور سے قدموں کی آہٹ سنی۔ ان آوازوں کے ساتھ ہی اس کی نبض تیز ہو گئی۔ ضرور یہ وہ سنتری ہی ہوگا۔ آخر وہ آ ہی گیا۔ آواز قریب پہنچ کر پھر دور ہوتی چلی گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ اسے ہسٹیریا کا دورہ پڑ رہا ہے۔ اسے ایسے محسوس ہونے لگا جیسے لاش حرکت کر رہی ہو۔ ساتھ ہی اس نے تصور میں دیکھا کہ اس کے نیچے دبا ہوا مردہ آدمی اس کی حالت پر طنزیہ انداز میں مسکرا رہا ہے۔ اچانک اسے یاد آیا کہ اس کی جیب میں ماچس کی ڈبیا ہے اور تیلی سلگا کر وہ اپنی کلائی پر بندھی گھڑی میں وقت دیکھ سکتا ہے کہ سنتری کے وعدے کے مطابق کتنا وقت گزر گیا تھا اور کتنا باقی ہے۔ اسے امید تھی کہ سنتری کے بتائے ہوئے وقت میں سے ابھی چند منٹ باقی ہوں گے۔ جب اس نے تیلی سلگائی تو آکسیجن کی کمی کے باعث مدھم سی روشنی نکلی۔ شعلے کو گھڑے کے قریب لا کر اس نے دیکھا تو پتہ چلا کہ 45 منٹ سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے۔ گھڑی میں وقت دیکھ کر اب وہ حقیقی معنوں میں خوفزدہ ہو چکا تھا، مگر جلی روشنی میں اسے محسوس ہوا کہ اس کا چہرہ مردے کے چہرے کے بالکل قریب ہے۔ اس نے خود سے سوال کیا، کیا مردہ شخص کا چہرہ دیکھنا اسے مزید خوف میں مبتلا کرے گا؟ تجسس اور خوف کے ساتھ اس نے اپنی گردن موڑی، شعلے کو لاش کے چہرے کے قریب کیا اور دہشت کے مارے سے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر دوڑ گئی۔ مرنے سے پہلے اس نے دیکھا کہ یہ تو اس شخص کا چہرہ ہے جسے زندہ دیکھنے کی امید میں وہ یہاں زندہ دفن تھا۔ وہ اسی سنتری کی لاش تھی۔ اس طرح کی اور دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سٹوری اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔